अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना मीडिया इन्फो चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। मेरे आज की वीडियो कुल्लू शुरहान के बारे में है और नाज़रीन किराम, आज के इस वीडियो में एपिसोड 17 का रिव्यू होगा और आने वाली एपिसोड के बारे में भी बात की जाएगी। तो नाज़रीन किराम, ओवरऑल मैं इस वीडियो के बारे में यही कहूँगा कि एपिसोड का एक मिनट भी मुझे स्किप करने की ज़रूरत नहीं पड़ी और ना ही मुझे कहीं से इसे फॉरवर्ड करने की ज़रूरत हुई है। और मैं सबसे पहले जिस किरदार के बारे में बात करूंगा वो है मलहून खातून का किरदार। राइटर ने बिल्कुल वही किया जिसके हमें काफ़ी अरसे से ख्वाहिश थी, यानी कि उस्मानी सल्तनत की पहली वालदा सुल्तान के किरदार को नुमाया किया और इस तरह नुमाया किया कि दूसरे किरदारों की अहमियत भी कम हुई। मलहून खातून के सीन्स इस एपिसोड में बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव थे, जबकि मलहून खातून का किरदार अदा करने वाली अदाकारा जिसका नाम बानो यल्दमीर है, और उन्हें इस एपिसोड से पहले हमें ये महसूस होता था कि मलहून खातून का इस सीरीज़ में किरदार बहुत कम दिखाया जाता है, लेकिन इन 17 किस्तों में शायद पहली बार इस किरदार के सबसे मजबूत मौजूदगी महसूस हुई। और नाज़रीन किराम, इस सीरीज़ में मलहून खातून की अपने बेटे सुल्तान उरहान के साथ मौजूदगी हमें हेमा आना की याद दिलाती है, जो कि कई साल पहले अर्तुगरुल गाजी के साथ दरलिश अर्तुगरुल में नज़र आती थी। तो इसलिए अभी सीरीज़ में मलहून खातून के किरदार को इस तरह इस्तेमाल करना बहुत खूबसूरत लगता है और यह तारीख के मुताबिक भी है। अदाकारा तो ये वाकई कमाल की है और इस एपिसोड में इसके अदाकारी मुकम्मल इंसाफ के मुस्तहिक थी। इसके अलावा मैं आप लोगों को यहाँ ये बात बताता चलूँ कि मलहून खातून का किरदार अदा करने वाले अदाकारा ने 2018 में बेहतरीन अदाकारा की कैटेगरी में गोल्डन बटरफ्लाई अवार्ड जीता था। और ये तो आप लोग जानते ही हैं कि इस सीरीज़ के हीरो मर्द त्यारजी ओगलू ने 2024 में बेहतरीन अदाकारी की कैटेगरी में भी गोल्ड बटरफ्लाई अवार्ड जीता। तो ये दोनों वाकई इस अवार्ड के सही फाते हैं। और जैसा कि आप लोग ये बात समझते हैं कि किरदार को मुतवाज़न अंदाज में स्क्रीन टाइम देना सबसे बेहतरीन चीज़ है, तो इस किस्त में वाकई मलहून खातून और जिस तरह इसने दीदार को उसकी औकात दिखाई वाकई बेहतरीन सीन था। और इस एपिसोड में मलहून खातून वाकई वालदा सुल्तान नजर आई, जिसने अपने सुल्तान बेटे की गैर मौजूदगी में हालात को बड़े अच्छे तरीके से हैंडल किया। और नाज़रीन किराम, अब इसके बाद उरहान गाजी की पहली बीवी रुमैली के फातह सलमान पाशा और सुल्तान मुराद अव्वल की वालदा नीलूफर खातून के किरदार की बात करें तो जितनी तेज़ी से मोहसिन मुराबद ने तलवारबाजी में महारत दिखाई, यकीन करना मुश्किल है कि इसने सिर्फ चंद माह में प्रैक्टिस के बाद इतनी महारत हासिल कर ली। इसके अलावा अदाकारी के मामले में भी मोहसिन मुराबद नीलूफर के किरदार के साथ मुकम्मल इंसाफ कर रही है। ऐसा लगता है कि मोहसिन तारीखी ड्रामों में घुड़सवारी और तलवारबाजी के लिए ही पैदा हुई हैं और जब भी वो तलवार उठाती हैं तो मंजर इंटरेस्टिंग बन जाता है। इसके अलावा नीलूफर खातून को जो ताकत, अख्तियार और मौका सुल्तान उरहान देते हैं वो एक औरत के लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। वीवर्स अब भी नीलूफर खातून के किरदार के दीवाने हैं और मोहसिन मुराबल जैसी मजबूत अदाकारा इस किरदार को निभाना वाकई हम वीवर्स के लिए एक बेहतरीन ट्रीट है। लेकिन नाज़रीन किराम, इस एपिसोड में उस्मानी सल्तनत के फाइटिंग क्वीन बनकर जो अदाकारा उभरी है वो एराज खातून है, यानी कि उसने अकेले ही अपने साथियों से 6 जंगजुओं को शिकस्त दे दी, जिनमें एक ज़बरदस्त हैंड भी शामिल था। यानी कि अब कोई भी मलहून खातून से पंगा लेने की जरूरत नहीं कर सकेगा, वरना उसे एराज के गज़ब का सामना करना पड़ेगा। लेकिन मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि राइटर कुछ इस किस्म का सिनेरियोज लिखें कि जिसमें एराज खातून और डेफनी का आमने सामना हो, क्योंकि जहाँ मैं एक तरफ चाहता हूँ कि यगित को फ्लाविस से बड़ी बुरी तरह मार पड़े, तो इस तरह मैं ये भी चाहता हूँ कि इराद खातून डेफनी की अच्छी तरह से पिटाई करे। इराद खातून का यह मंजर बहुत ज़बरदस्त था, जिसमें उसकी ताकत और वफादारी साफ नज़र आ रही थी और वो इन मर्द जंगजुओं में से ऐसे रास्ते से हटा रही थी जैसे ये कोई मामूली। तो ये वही करती है जो इसके लिए मौके के हिसाब से बेहतर हो और ये हवा की तरह अपनी जगह बदलती है, यानी कि जब वो किसी मुश्किल में घेरी जाती है तब भी उरहान के साथ अपनी साइड सोच कर लेती है और जब दुश्मनों की तरफ से इस पर परेशानी नहीं होती और वो उरहान, नीलूफर खातून और तुर्कों के खिलाफ साजिशें करती रहती हैं। और मैं यहाँ इस मौके पर यही कह सकता हूँ कि मोहम्मद बुज़दाक को चाहिए कि वो रेडर्स की टीम में से फातिमा नूरगुल को हटा दें, क्योंकि उसने पहले भी कुल्लू दुश्मन के पूरे सीरीज़ को ख़राब किया था और अब ये कुल्लू उरहान सीरीज़ को भी ख़राब करेगी, क्योंकि तारीखी तौर पर उरहान बहुत एक मजबूत तुर्क सरदार के तौर पर पहचाने जाते हैं। इन्होंने बुरसा फतह किया था। इन्हें हर वक्त अस्पुरचा को बचाने के लिए भागते हुए दिखाना बंद करना चाहिए और मर्द के वो तमाम मनाजिर जिनमें अस्पुरचा खातून नहीं होती वाकई शानदार होते हैं, क्योंकि अब लोग खुद ईमानदारी से बताएं कि जब उरहान शहंशाह से बात करते हुए अपनी फीलिंग्स दिखाता है या जब वो कहता है कि मैं रियासत हूँ और शहंशाह के जंगजुओं से निमटते हैं, तो क्या इन चीज़ों में उरहान की पर्सनैलिटी ज़्यादा सामने आती है।
اور کیا یہی وہ چیزیں نہیں ہیں جو مداح دیکھنا چاہتے ہیں، یا پھر وہ مناظر جس میں وہ اسپوچہ خاتون کے ساتھ ہاتھ پکڑ کر بھاگ رہے ہوتے ہیں؟ اور یہاں میرا ایک سوال یہ بھی ہے کہ کیا اسپوچہ خاتون کا تاج اس کے سر سے چپکا دیا گیا تھا؟ یہ وقت بہت اونچی چٹان سے پانی میں کودتی ہے اور اس کا تاج بھی ذرا بھی نہیں ہلتا۔ اس کے بارے میں رائٹر کو کوئی لاجیکل نیوز دکھانا چاہیے تھا۔ اور اس بار کے ایپیسوڈ میں ارحان غازی کی ایک اور خاص بات جو سامنے آئی ہے وہ ارحان کی ایک باریک پینی اور چھوٹی چھوٹی تفصیلات پر نظر رکھنا تھا، یعنی کہ ارحان نے جب کراسی عمارت کے اس ہیڈ کوارٹر پر جہاں ارحان کے خلاف سازشیں ہو رہی تھیں چھاپا مارا، تب انہوں نے صرف ایک نظر میں یہ سب کچھ دیکھ لیا کہ دشمنوں کے منصوبے ان کے کن علاقوں کے بارے میں ہیں۔ کیا امید ہے کہ رائٹر اس پہلو پر زیادہ توجہ دیں گے اور ارحان کے فتوحات کا اہم سبب بنائیں گے، بجائے اس کے کہ بار بار ایک جیسے سٹیچز کا سہارا لیا جائے، کیونکہ اس قسم کی تفصیلات ارحان کے کردار کو مزید خوبصورت بنا سکتی ہے۔ اور اس ایپیسوڈ میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی واقعی ایک حقیقی بغاوت دیکھ رہی ہو، اور ایپیسوڈ میں شہنشاہ نے جو کیا وہ ایسے جیسے ایپیسوڈ 2 سے لے کر اب تک تمام سازشوں کے برابر تھا، لیکن آخر میں جہاں شہنشاہ فرار ہوتے ہوئے ایک دم ٹھٹک جاتا ہے تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے شہنشاہ اپنے ضمیر کے ملامت کا شکار ہو رہا ہو، اور گویا وہ اپنے اعمال کو درست ثابت کرنے کے لیے اپنے دل میں وجہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ تو شہنشاہ کے کردار کا یہ پہلو اور شہنشاہ کا کردار ادا کرنے والا اداکار جس کا نام بارش ہے، تو اس کی شاندار اداکاری دونوں مل کر اس کردار کے اس کی کمپلیکٹڈ نیچر کو برقرار رکھنے میں کامیاب رہے، جو اس کردار کو منفرد بناتی ہے۔ اب چاہیے اس کردار کی کہانی کا اینڈ شہنشاہ کی موت پر ہو یا اسے معاف کر دیا جائے، اس کے گریٹ کریکٹر کو استعمال کرنا ارحان اور شہنشاہ کی دشمنی میں بہت گہری پیدا کرتا ہے۔ اور اس ایپیسوڈ میں ایک مکمل بغاوت دکھائی گئی جس کا اسکرپٹ منطقی اور مضبوط انداز میں آگے بڑھتا ہے۔ اور اس ایپیسوڈ کی خاص بات یہ تھی کہ اس قسط میں ایک ہی واقعہ یعنی بغاوت پر توجہ رکھی گئی، اور رائٹر کی اس معاملے میں تعریف کرنی چاہیے کہ انہوں نے غیر ضروری تفصیلات دکھائے بغیر، اس کہانی کو کھینچے بغیر یہ دکھایا کہ ارحان نے بڑی جلدی اس مہارت سے اس بغاوت کو ناکام بنا دیا۔ اس کے علاوہ وہ کہانی میں ڈرامیٹک سیکوینس بھی تھا اور ڈائریکشن بھی بہت اچھی تھی۔ اور یہاں اگر میں آپ کو لوگوں کو بتاتا چلوں، اپنی رائے پیش کروں، تو شہنشاہ کی کہانی اس وقت اور بھی زیادہ دلچسپ ہو سکتی ہے جب رائٹر اگر یہ دکھا دیں کہ یہ کسی طرح یعنی کہ یا تو ارحان یا پھر فلاوس کے ہاتھوں مر جاتا، تو تب شہنشاہ کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو جائے اور وہ ارحان کے پاس آ کر ہتھیار ڈال دے، جبکہ ارحان اسے معاف بھی کر دے۔ اور یہ موقع ہے وہ جب ارحان کا بیٹا مراد اول پیدا ہو اور پھر شہنشاہ مراد سے محبت کرنے لگے اور خود اس کی تربیت کرے۔ نیوز میں خاص طور پر اس لیے بتا رہا ہوں کہ تاریخ میں شہنشاہ سلطان مراد کے لالا یعنی کہ استاد رہے۔ اور ناظرین کرام، اگر میں اس ایپیسوڈ میں شہزادہ سلمان کے سینیوز کو ڈسکس نہ کروں تو بڑی زیادتی ہوگی، کیونکہ یہ سین اس ایپیسوڈ کے بہترین سین میں سے ایک تھا۔ حالانکہ بظاہر یہ سمپل سا سین ہے، کیونکہ اس منظر میں اپنی کم عمری کے باوجود سلمان نے اپنے بہن بھائیوں کے دفاع میں ذرا بھی ہچکچاہٹ نہیں دکھائی اور وہ ان کے لیے اپنی جان قربان کرنے کو تیار تھا۔ اور جب اسے اس کے بھائی قاسم کے بارے میں پوچھا گیا تو اس نے جواب دیا وہ یہاں نہیں ہے، اے غدارو مجھے قتل کر دو۔ تو اسی وجہ سے یہ سین میرے لیے بہت شاندار تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ سلمان واقعی اپنے والد سلطان ارحان کے دور میں ریاست کی خدمت کرنے والا ایک بہادر اور عظیم سپہ سالار تھا، تو اس کردار کی ایسی جھلکیاں بچپن سے دکھانا میرے نزدیک بہت اچھی بات ہے، کیونکہ اسے اسی طرح کے اہم کرداروں کی بنیاد بچپن سے ہی مضبوط بنائی جاتی ہے۔ اور آپ لوگ نوٹ کریں کہ درویش ارطغرل اور کرلش عثمان سے لے کر اب کرلش ارحان تک ہم نے کئی باصلاحیت بچوں کو دیکھا، بے مثال کے طور پر غازی الپ اور احمد الپ وغیرہ۔ تو اب جس طرح شہزادوں کا کردار ان کی تربیت اس سیریز میں دکھائی جا رہی ہے تو یہ قابل تعریف ہیں۔ اور آخر میں آتے ہیں اس سوال کی طرف جو کہ ہر ویورز کے ذہن میں ہے کہ کیا فلاویوس مر گیا، کیونکہ آنے والی قسط کے پرومو میں بھی اس کے بارے میں کوئی اشارہ نہیں دیا گیا۔ اور ناظرین کرام، میں یہاں یہ کہنا چاہوں گا کہ فلاویوس کے لیے خنجر کے 2 وار کافی تھے، 2 سے زیادہ وار میرا دل قبول نہیں کر سکتا، یہ بہت زیادہ دکھائی گیا ہے۔ شاید ایسا اس سین کے امپیکٹ کو زیادہ کرنے کے لیے کیا گیا ہو، لیکن وہ آخری وار ابھی تک میرے ذہن میں ہے اور مجھے ابھی بھی حیرت ہے کہ ایک کمانڈر اس جال میں کیسے پھنس سکتا ہے۔ تو آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ ایپیسوڈ یعنی کہ ایپیسوڈ 17 ایک ہفتے کی بریک کے بعد آئی ہے۔ تو میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی جو کچھ کرلش ارحان کے بارے میں بتایا تھا تو اس میں ذکر کیا تھا کہ سوشل میڈیا پر اس سیریز کی رائٹر ٹیم شامل فاطمہ نورگل کو ٹیگ کر کے فاطمہ اور فلاویوس کے فینز ان دونوں کرداروں کے بارے میں، جن میں سے ایک فین نے یہ لکھا تھا کہ
अंद्रयास इन दोनों को अपने साथ ले जाए और इन दोनों को जेल में बंद कर दे और फिर ये वहाँ जी भर कर बातें करें। तो आप लोग खुद देखें कि इस एपिसोड में थोड़ी सी तब्दीली के साथ फातिमा नूरगुल ने इस किस्म का सीन्यूज़ शामिल कर दिया और इन दोनों को जेल में बंद करवा दिया, जहाँ वो दोनों बातें करते रहे। जैसे मेरी इस बात की तस्दीक हो गई कि फातिमा नूरगुल इस सीरीज़ में मौजूद कपल्स के फैंस की बातें सुनती है और उन पर तवज्जो देती है और उनके बनाए गए सीन्यूज़ एपिसोड में शामिल भी करती है। लेकिन इस सीन्यूज़ में अच्छी बात यह है कि फ्लावियस को इस्लाम की हकानियत के बारे में ज़्यादा तफसील से जिस शख्स से मालूम हुआ वो फातिमा ही थी। इस सीन में फातिमा और फ्लावियस का थोड़ा फ्लर्ट दिखाया गया, लेकिन इनकी बमानी गुफ्तगू भी थी। तो नाज़रीन किराम, ये तो थी मेरी आज की वीडियो।